सलाम। कश्मीर न्यूज़ नेटवर्क में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान इम्तियाज़ अहमद आपके खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आइए डालते हैं खास खबरों पे एक नज़र। CBI की अनसदाद बदअनवानी शाख ने सोपोर के सब जिले हस्पताल में तारीख पैदाइश के सेक्शन इंचार्ज महराजुद्दीन वानी को रिश्वत वसूल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करने का दावा किया है। सरकारी ज़राए ने बताया कि वानी को इस वक्त रंगे हाथों पकड़ा गया जब वो 5,000 रुपये रिश्वत तलब कर रहा था और फारूक अहमद मिजगर से 3,600 की रिश्वत वसूल कर रहा था। उन्होंने बताया कि फारूक ने अपने बेटी के लिए जारी किरदा तारीख पैदाइश के लिए वानी से राबिता किया और वानी ने अपने ओहदे का फायदा उठाते हुए रिश्वत का मुतालबा किया। ज़राया ने बताया कि फारूक ने रिश्वत देने के बजाय कानूनी कार्रवाई करने के लिए CBI से राबिता किया, जिसके बाद CBI ने कामयाब जाल कर मुलजिम को रंगे हाथों दर दबोच कर सलाखों के पीछे धकेल दिया। इनका कहना था कि मामले की मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी गई है। कश्मीर वादी इस वक्त बिजली के बदतरीन बहरान से गुजर रही है और बिजली खरीदने में नाकाम हुकूमत ने सार्फिन को 2 घंटे की बिजली कटौती बर्दाश्त करने का मशवरा दिया है, क्योंकि इनकी दलील ये है कि बिजली प्रोजेक्टों से बिजली की पैदावार में कमी आई है। हालांकि बिजली सप्लाई के जो भी शेड्यूल यहाँ जारी हुए इन पर कहीं भी अमल दरामद नहीं किया गया और गाँव देहात में लोग महकमे बिजली के खिलाफ सरापा एहतजाज है, क्योंकि उन्हें अलाना शेड्यूल के मुताबिक भी बिजली नहीं मिल रही है। इससे कबल मीटर याफ्ता इलाकों में 4.5 घंटे और बगैर मीटर इलाकों में 8.5 घंटे बिजली बंद रखने का एक शेड्यूल बनाया गया था, लेकिन इस शेड्यूल पर भी कोई अमल दरामद नहीं हुआ और अब मजीद 2 घंटे का शेड्यूल लोगों के लिए परेशानी का सबब बन चुका है और लोग महकमे बिजली से नालान है। भारतीय जनता पार्टी के जम्मू व कश्मीर यूनिट के सदर रविंदर रैना ने मंगल के रोज कहा कि पार्लिमानी चुनाव में भाजपा उम्मीदवारों की जीत को यकीनी बनाने की खातिर हिकमत अमली तरतीब दी गई है। उन्होंने कहा कि तरक्की इंतखाबात में पार्टी का अहम एजेंडा होगा। इन बातों का इजहार रविंदर रैना ने जम्मू में नामनिगारों से बातचीत के दौरान किया। जम्मू व कश्मीर भाजपा यूनिट के सदर रविंदर रैना ने पार्लिमानी हलकों के इंचार्जेस के साथ एक अहम मीटिंग की, जिस दौरान हल्के और ब्लॉक सतह पर पार्टी को मजीद मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल हुआ। मीटिंग के दौरान पार्टी वर्करों को हिदायत दी गई कि वो अवाम नास के साथ करीबी तालमेल को यकीनी बनाए। नामनिगारों से बातचीत के दौरान रविंदर रैना ने कहा कि आने वाले पार्लिमानी चुनाव के हवाले से भाजपा ने हिकमत अमली तश्कील दी है। उन्होंने कहा कि हल्के सतह पर भाजपा को मजीद मजबूत बनाने की खातिर जमीनी सतह पर काम शुरू किया गया, जबकि लीडरों और कारकुनों को भी काम तकवीज किए गए हैं। उन्होंने मजीद बताया कि मौजूदा वजीर आजम की सरबराही में जम्मू व कश्मीर में अमन व अमान वापस लौट आया। भाईचारे को मजबूत बनाने की खातिर जमीनी सतह पर काम किया गया। रविंदर रैना के मुताबिक आने वाले पार्लिमानी चुनाव में भाजपा जम्मू व कश्मीर की 5 निशस्तों पर कामयाबी हासिल करेंगी। इनका मजीद कहना था कि भारतीय जनता पार्टी ने पार्लिमानी चुनाव की तैयारियां जोर व शोर से शुरू की है और हल्के और ब्लॉक सतह पर पार्टी को मजबूत बनाने की खातिर भी काम हो रहा है। मुनशियात के खिलाफ जंग को जारी रखते हुए पुलिस ने वस्ती जिले बड़गाम के नारबल इलाके में एक मुनशियात फरोश को गिरफ्तार करके इसकी तहवील से नशावर मवाद बरामद किया है। एक पुलिस तर्जुमा ने अपने एक बयान में तफसीलात फराहम करते हुए कहा कि पुलिस पोस्ट नारबल की एक पार्टी ने सिंदर आबाद नारबल में मामूली की नाका चेकिंग के दौरान एक शख्स को रोका। उन्होंने कहा कि अगरचे इस शख्स ने पुलिस को देखते ही फरार होने की कोशिश की, ताहम ताकि करके इसको दैर लिया गया। इनका कहना था कि तलाशी के दौरान इसकी तहवील से 940 ग्राम चरस और सिपास्मो प्रोक्सिन प्लस की 80 गोलियां बरामद की गई। बयान में मुनशियात फरोश की शिनाख्त जहांगीर अहमद शेख वलद अब्दुल रशीद शेख साकिन सुजड़ गोरीपोरा के बतौर हुई है। उन्होंने कहा कि इस मुनशियात फरोश को गिरफ्तार किया गया और इसके खिलाफ पुलिस स्टेशन मागा में मुतलका दफात के तहत एक केस दर्ज करके कार्रवाई शुरू की गई।
شمالی کشمیر کے بانڈی پورہ ضلع کے سنبل علاقے میں پیش ایک سڑک حادثے میں زخمی ہونے والا 26 سالہ نوجوان بدھ کی صبح 3 ماہ بعد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ ذرائع نے بتایا کہ نوجوان سڑک حادثے میں اس وقت زخمی ہوا تھا جب ایک تیز رفتار ٹپر نے اس کی موٹر سائیکل کو زوردار ٹکر مار دی تھی، جس کے بعد نوجوان کو تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ وہ ایک ماہ سے زیادہ عرصے سے سکم سورہ میں زیر علاج تھا اور منگل کی صبح وہ گھر میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ ایک پولیس اہلکار نے متوفی کی شناخت عاشق حسین رینا ولد مہراج الدین رینا ساکن گنڈ پورہ بانڈی پورہ کے طور پر کی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سلسلے میں قانون کے متعلقہ دفعات کے تحت ایک کیس پہلے ہی درج کیا گیا ہے۔ جموں و کشمیر میں جاری طویل خشک سالی کے درمیان محکمہ موسمیات نے برف و باری کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ چند روز کے دوران ہلکی برف باری و بارشوں کا امکان ہے۔ متعلقہ محکمہ کے ایک ترجمان کے مطابق وادی میں 25 سے 27 جنوری تک موسم ابر آلود رہ سکتا ہے اور اس دوران پہاڑی علاقوں میں کہیں کہیں برف باری ہونے کا امکان ہے۔ انہوں نے کہا کہ بعد ازاں وادی میں 28 اور 29 جنوری کو موسم ابر آلود رہنے کے ساتھ میدانی و بالائی علاقوں میں بیشتر مقامات پر ہلکی سے درمیانی درجے کی برف باری متوقع ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وادی میں 30 اور 31 جنوری کو بھی ہلکی سے درمیانی درجے کی برف باری کا امکان ہے، جبکہ 1 فروری کو بھی کہیں کہیں ہلکی بارشیں یا برف باری ہو سکتی ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پولیس RR سوین نے منگل کو کہا کہ جموں و کشمیر میں سرحد پار سے در اندازی فورسز کے لیے ایک چیلنج بنی ہوئی ہے، لیکن سیکورٹی صورتحال قابو میں ہے۔ سوین نے پلوامہ ضلع کے اونتی پورہ پولیس لائن میں عوامی شکایت کے ازالے کے پروگرام کے موقع پر نامہ نگاروں کو بتایا، سیکورٹی کی صورتحال قابو میں ہے۔ سیکورٹی کا سب سے بڑا پہلو امن و امان ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ ہم سڑکوں وغیرہ پر امن عامہ کو کنٹرول کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ DGP نے کہا کہ سرحد پار سے در اندازی سیکورٹی فورسز کے لیے ایک چیلنج ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہاں یہ ہمارے لیے ایک چیلنج ہے کہ چند دہشت گرد باہر سے آ رہے ہیں، وہ در اندازی کر رہے ہیں اور پھر یہاں کے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ایک چیلنج ہے جسے ہم ایک مختلف نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں۔ راجوری اور ریاسی اضلاع میں کئی لوگوں کے خلاف سوشل میڈیا پر ایودھیا میں رام مندر کی افتتاح تقریب سے متعلقہ قابل اعتراض مواد پوسٹ کرنے کے الزام میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ پولیس ذرائع نے کہا کہ رام مندر کی افتتاح تقریب کے دوران کچھ لوگوں نے سوشل میڈیا پر حساس مواد پوسٹ کیا ہے جس میں راجوری ضلع میں پرامن ماحول کو خراب ہونے کا امکان ہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس نے اس معاملے میں سنجیدگی سے لیا ہے اور ان افراد کے خلاف ایک کمیونٹی کے مذہبی جذبات کو توہین کا مقدمہ درج کیا ہے۔ پولیس نے کہا کہ ریاسی میں اسی طرح کے ایک معاملے میں پولیس نے سوشل میڈیا پر مبینہ طور پر قابل اعتراض مواد پوسٹ کرنے کے الزام میں ایک شخص کے خلاف مقدمہ درج کیا۔ SSP ریاسی امیت گپتا نے لوگوں کو مشورہ دیا کہ وہ سوشل میڈیا پر کوئی بھی قابل اعتراض مواد پوسٹ کرنے سے گریز کرے۔ دیجیے اپنے میزبان امتیاز احمد کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔